रहीम। मैं तमाम नेशनल मीडिया चैनल्स, सोशल मीडिया और प्रेस क्लब कोयटा और तमाम मौजूद साथी हज़रात का बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि आपने बहुत ही शॉर्ट टाइम में अपना कीमती वक्त निकाला, यहाँ पे आए हैं हमारे हॉस्पिटल। इंशाल्लाह हॉस्पिटल हम सबका है। आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोग आए हैं। मैं पिछले आप लोगों को ज़हमत देने का मकसद ये था कि मैं पिछले 6 महीनों का हॉस्पिटल की परफॉर्मेंस आप लोगों के सामने रख सकूं कि हॉस्पिटल ने पिछले 6 मंथ में क्या परफॉर्मेंस दिया है और कितने लोगों को फैसिलिटेट किया गया है अभी तक। तो आप लोगों के नॉलेज में लाना चाह रहा हूँ, लास्ट 6 मंथ में सिविल हॉस्पिटल कोयटा ने 11 लाख से ज़ायद ओपीडी पेशेंट डील किए हैं। साथ साथ 7,000 से ज़्यादा मेजर ऑपरेशन हुए हैं, 10,000 के राउंड अबाउट माइनर ऑपरेशन हुए हैं, 18,000 सी सेक्शन हुए हैं और इसी तरह 2,800 प्लस सी सेक्शन हुए हैं इम्पोर्टेंट। 1,800 से प्लस इंजियोप्लास्टी एंजियोग्राफी के पेशेंट आए हैं। 94 पेशेंट जो हैं वो उनको ओपन हार्ट सर्जरीज हुई हैं। इसी तरह हमारे डेंटल डिपार्टमेंट की भी फिगर्स हैं। इवन थैलेसीमिया सेंटर में हमारे पास जो फिगर्स हैं, थैलेसीमिया सेंटर में भी 4,900 के राउंड अबाउट बच्चों को ट्रीट किया जा रहा है, वो एनरोल्ड है हमारे पास। और इवन फिजियोथेरेपी में भी हमारे पास 10,000 प्लस पेशेंट एनरोल्ड हैं और उनको बाकायदा फिजियोथेरेपी दी जा रही है। बुलाने का मकसद, ये डेटा आप सामने रखने का मकसद ये है कि सिविल हॉस्पिटल इन सारे सर्विसेज के साथ 31 डिपार्टमेंट के साथ फुल्ली इंटैक्ट है, फंक्शनल है और हर तरह की सर्विसेज 24/7 अवेलेबल है। आप लोगों की नॉलेज में लाना चाह रहा हूँ कि 1939 का स्ट्रक्चर है। हमें चैलेंजेस का सामना इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से, सफाई के हवाले से हमें पहले चैलेंज थे और अभी हेल्थ डिपार्टमेंट के सपोर्ट के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हम काफ़ी चीज़ों को कवर कर गए हैं। आप लोगों को पहले मैंने एक वीडियो दिखाई। वीडियो दिखाने का मकसद ये है नहीं था कि हमारी वीडियो नहीं आएगी। हो सकता है कल सिविल हॉस्पिटल की कोई जीनियन वीडियो आ जाए। हम कभी भी इस फैक्ट से इनकार नहीं कर सकते कि हम चैलेंज में नहीं है। हमारे पास चैलेंज, क्योंकि सूबे का सबसे बड़ा और ओल्ड हॉस्पिटल होने के नाते हमें चैलेंज होते हैं। पूरे बलुस्तान को कैटर करने की वजह से हमें चैलेंज होंगे, चैलेंज पेश आएंगे। लेकिन यह है कि आप लोगों के गोशगवार ये हम करवाना चाह रहे थे कि जब इतने सर्विसेज हम दे रहे हैं, इतने सर्विसेज के बावजूद, जिसमें हेल्थ डिपार्टमेंट ने हमने एक्सटेंडेडली सपोर्ट किया है। सीएम बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी साहब, हेल्थ डिपार्टमेंट के मिनिस्टर हेल्थ बख्त मोहम्मद काकड़ साहब और सेक्रेटरी हेल्थ साहब ने हमें, करंट गवर्नमेंट ने अनकंडीशनल तौर पर एक्सटेंडेडली सपोर्ट किया हर इनिशिएटिव में। लास्ट 6 मंथ में आप अभी भी अपने कैमरे उठा के किसी भी वार्ड में जा सकते हैं, किसी भी पेशेंट से पूछ सकते हैं और मैं हल्फन ये कह सकता हूँ कि आज तक एक 99.9% पेशेंट्स को हम मेडिसिन देते आ रहे हैं और आने वाले, इवन वी आर स्टैंडिंग इन द जून ऑलमोस्ट, लेकिन हमारे पास हॉस्पिटल में आने वाले 6 महीनों का स्टॉक अवेलेबल है। और ये वीडियो मैं आपको इंशाल्लाह स्टोर का भी दिखाऊंगा, जो स्टोर में हमारे पास मेडिसिन अवेलेबल है। तो ये सारे कुछ इनिशिएटिव्स के बायस है जिसमें सपोर्ट डिपार्टमेंट हमें कर रही है। हॉस्पिटल में 11 लाख पेशेंट अगर 6 महीने में देखे जा रहे हैं तो इसका मतलब ये है इनडायरेक्टली कि मेरे डॉक्टर भी प्लेस पे है, मेरा स्टाफ, पैरामेडिकल स्टाफ भी इन प्लेस है, मेरे लोअर स्टाफ भी इन प्लेस है। इसी डेटा में से 36,000 से ज़्यादा पेशेंट हमारे पास एडमिट रहे हैं मुख्तलिफ वार्डों में। और अभी भी इस वक्त करंटली जब हम यहाँ पे बैठे हैं 595 पेशेंट मेरे मुख्तलिफ वार्डों में एडमिट है और ये हम 24/7 उनको डील कर रहे हैं। हॉस्पिटल, सिविल हॉस्पिटल गरीबों की एक उम्मीद है। मैं सिर्फ आप लोगों से ये ताउन चाहूँगा कि जो गरीब यहाँ पे आते हैं, जो सोशल मीडिया पे हमारे खिलाफ कोई वीडियो आती है, हम अपने वीडियो को ओपनली एडमिट करेंगे। और क्योंकि गैप आइडेंटिफिकेशन हम अकेले नहीं कर सकते, कम्युनिटी हमें हेल्प करेगी, सोशल मीडिया हमें हेल्प करेगी, मीडिया हाउसेस, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हमें हेल्प करेगी। तो इंशाल्लाह सुपरविजन, मॉनिटरिंग हमारी मजीद सख्त होगी और हम इसके रेक्टिफिकेशन में जाएंगे, हम करेक्टिव मेजर्स में जाएंगे। जो भी जेन्युइन फाइंडिंग होगी हम उनको वेलकम कहेंगे और खुले दिल के साथ और के मुताबिक एक्शंस लेंगे। सिर्फ आप लोगों से दरख्वास्त ये की जा रही है कि जो पिछले 3 दिनों से सिविल हॉस्पिटल को जिस लेवल पे सोशल मीडिया और इवन बड़े पेजेस पे जिस तरह ड्रैग किया गया, जिस तरह घसीटा गया, इससे गरीबों की उम्मीद को कम करने की कोशिश की गई, गरीबों के उम्मीद को तोड़ने की कोशिश की गई जो हमारे हेल्थ केयर प्रोवाइडर या हमारे सिस्टम के साथ वाबस्ता हैं। सिविल हॉस्पिटल में तमाम स्पेशलिटीज़ के प्रोफेसर लेवल तक हर जगह पे अवेलेबल है, हर डिपार्टमेंट में अवेलेबल है।
ہمارے پاس اویلیبل میڈیسن چاہے وہ 10 روپے سے رینج کر جائے اور 1 لیک تک چلی جائے، ہم یہاں پہ وارڈ میں انڈور پیشنٹ کو دے رہے ہیں۔ میں آپ لوگوں کے لیے اسپیسیفائی کرنا چاہوں گا، کوئریز آتی ہیں پبلک کی طرف سے آؤٹ ڈور کے لیے، آؤٹ ڈور پیشنٹ کو ٹرشری کرا ہاسپٹل گورنمنٹ کی پالیسی کے تحت میڈیسن نہیں دے رہی۔ ہم انڈور پیشنٹ جتنے بھی پیشنٹ داخل ہوتے ہیں، ہمارے پاس آئی سی یو میں ایسے پیشنٹ آئے جس میں پر ڈے ہماری کاسٹ 24 آور جو ہماری ان پہ کاسٹ آتی ہے وہ 29,000 ہے، اور یہ ہماری 12 بیڈڈ آئی سی یو ہے۔ اس طرح ہمارے سرجیکل آئی سی یو ہے، سیم اسی پیٹرن پہ ہم اس کو ایکسپینس کر رہے ہیں۔ اوپن ہارٹ سرجری 11 لاکھ سے لے کے 22 لاکھ تک ہوتی ہے، آپ کسی بھی آئیڈیل سسٹم میں پتہ کروا سکتے ہیں، فری آف کاسٹ یہاں پہ ہو رہی ہے۔ ایک پیشنٹ کو اگر 3 اسٹینٹس کی بھی ضرورت پڑے تو یہاں پہ فری آف کاسٹ ان کو پاس کی جاتی ہے اور ان کو ڈسچارج میڈیسن تک دی جاتی ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی دوست ہمارے سوشل میڈیا کے ہیں، ہمارے الیکٹرانک میڈیا کے ہیں، ہمارے پرنٹ میڈیا کے ہیں، وہ ہم سب کلیکٹیولی اس پبلک ادارے کو مزید بہتر کرنے کے لیے کلیکٹیو ایفرٹس کریں۔ پبلک سیکٹر ہاسپٹل کے خلاف اگر ایک بھی ویڈیو چلتی ہے تو انڈائریکٹ میں سمجھتا ہوں کہ آپ پرائیویٹائزیشن یا پرائیویٹ پیشنٹ پوشنگ کی طرف وہ بندہ اس کا ہاتھ ہوگا۔ وجہ یہ ہے، اگر کوئی پیشنٹ خاران سے نکلتا ہے اس امید کے ساتھ کہ سول ہاسپٹل میں میرا فلاں آپریشن ہوگا، اگر اس طرح کی فیک ویڈیو چلتی ہے میڈیا پہ تو ان کے اٹینڈنٹ، ان کے گھر والے بھی یہ سوچیں گے کہ بھائی اس ہاسپٹل میں ہمارا پیشنٹ مزید خراب ہوگا، لہٰذا وہ ادھار کر کے کہیں سے قسطوں پہ چیز لے کے یہاں پہ آ جاتے ہیں، پرائیویٹ سیکٹر ہاسپٹل میں اپنی ٹریٹمنٹ کے لیے آ جاتے ہیں۔ تو میڈیا والے سارے ہاؤسز سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ ہاسپٹل آپ کا اپنا ہے، ہمارا اپنا ہے، ہم سب کا ہے، ہم ساری فیملیز اسی بلوچستان میں رہتی ہے۔ ہمارا ہاسپٹل سب سے بڑا ہاسپٹل ہونے کے ناطے سب سے زیادہ سروسز دے رہا ہے 24/7، چاہے وہ کہیں پہ بھی ایمرجنسی ہوئی ہو، کہیں پہ بھی انسرجنسی ہوئی ہو، سول ہاسپٹل فرنٹ لائن پہ کھڑا ہوتا ہے، چاہے وہ ہمارے ٹراما سینٹر ہو، ہمارے ایمرجنسی سینٹر ہو، یہ سارے ہم اس کو ہینڈل کر رہے ہیں۔ ایمرجنسی سینٹر یا ایمرجنسی کیسز کے حوالے سے میں فگر کوٹ کرنا چاہوں گا، 5,300 کے راؤنڈ اباؤٹ ہمارے ایمرجنسی کیسز آئے ہیں جو رجسٹرڈ ہوئے ہیں، جن کو ہم نے ٹریٹ کیا ہے، جن کو ہم لیگل طور پر سو کر رہے ہیں۔ سول ہاسپٹل ایڈیشنلی اسی سے جسٹ میڈیکو لیگل سیکشن میں پورے بلوچستان پوسٹ مارٹم سے لے کے ایگزامینیشن تک سارے سپورٹ فری آف کاسٹ دے رہی ہے۔ ہماری بھی جتنی بھی جیل بلوچستان میں ہیں ان کے ساتھ سول ہاسپٹل کی کوآرڈینیشنز ہے، اور ہم پورے ہاسپٹلس چاہے وہ ہدا جیل ہو چاہے مت جیل ہو، ہم کو میڈیکل بیک اپ دے رہے ہیں۔ تو گورنمنٹ آف بلوچستان کرنٹ گورنمنٹ ریجم میں یہ کلیم کر سکتا ہوں کہ ہم زیرو کاسٹنگ پہ ہیں ہاسپٹل۔ زیرو کاسٹنگ کا مطلب یہاں پہ ہے کہ پیشنٹ ایک مرتبہ وارڈ میں ایڈمٹ ہو جائے تو میں کلیم کر سکتا ہوں کہ وہ فری آف کاسٹ جائے گا۔ ایریا چیلنجنگ ہے ہمارے لیے، 3-4 ڈپارٹمنٹ ایسے ہیں جو ہم چیلنج فیس کر رہے ہیں، جس کو ہم اوپن ایڈمٹ بھی کرتے ہیں، آپ لوگوں کے سامنے بھی ایڈمٹ کرتے ہیں، کہ اس کے لیے بھی ہم ہر لیول پہ سارے پلانس بن چکے ہیں، ہم ایڈورٹائز بھی کر چکے ہیں۔ ہم لیبارٹری سیکشن میں ہمیں چیلنج کا سامنا ہے، ہم لیبارٹری کو اس لیول پہ لانا چاہ رہے ہیں جس میں کنسلٹنٹ سے لے کے اٹینڈنٹ تک سب سارے سیٹسفائی ہو۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں لیبارٹری کا یہ چیلنج بھی کور ہو جائے گا، اور میں اس میں زیادہ ٹائم بھی کوڈ نہیں کروں گا، انشاءاللہ ود ان 1 منتھ انشاءاللہ لیبارٹری کے یہ چیلنج کو ہم کور کر کے دکھائیں گے۔ جسٹ ہیلتھ کارڈ ان کیے ہوئے ہیں، ہم چاہ رہے ہیں کہ بھائی ہیلتھ کارڈ کو ہمارے نیورو سرجری، ہمارے آرتھوپیڈک وارڈ میں بھی ان کریں، تاکہ جو پیشنٹ ان ارائیول سرجری ان کی ہو سکے، فری آف کاسٹ ہو سکے، وہ سارے سہولیات دے سکیں۔ ہیلتھ کارڈ غریبوں کا ہے، اس میں بھی ہاسپٹل میں ہماری کارڈیولوجی میں، ہمارے کارڈک سرجری میں، ہمارے برن یونٹ میں، ہمارے نیفرولوجی میں ہے۔ نیفرولوجی میں جو اس میں بلوچستان کی ایون ہم الگ انسٹیٹیوٹ بھی رکھ رہے ہیں، ہمارے لیے اس کے لیے ایک الگ انسٹیٹیوٹ بھی ہے، لیکن سول ہاسپٹل 5,000 سے پلس پیشنٹ کو ابھی بھی فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں۔ آپ لوگوں کے ساتھ ہم نے فگر شیئر کیے ہوئے ہیں، یہ لاسٹ 6 منتھ کے ہیں، جولائی ٹو اپریل آلموسٹ آ رہا ہے، تو اس میں ہیں۔